बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 16 अप्रैल बरोज़ जुमा हम बात करेंगे शरीफ ख़ानदान और उनका महल यानी कि जाती उम्रा के हवाले से कि एक इंकशाफ सामने आया है कि जाती उम्रा जो है वो गैर कानूनी है, सरकारी ज़मीन पर बनाया गया है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगी। साथ ही जाती उम्रा के बाहर जो कंटेनर्स पहुंचा दिए गए थे रात के अंधेरे में, बड़ी तादाद में नून लीग के कारकुनान वहां जमा हो गए। इसके पीछे क्या राज है ये भी जो है वो आपके सामने रखूंगी। महल को मस्मार करने के हवाले से जो है वो कई बयानात सामने आए हैं। इन बयानात में कितने फीसद सच्चाई थी इसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगी। राना सनाउल्लाह साहब जो है वो धमकियां देने पर उतर आए हैं आला अफसरान को। तो इन धमकियों के पीछे जो है वो कौन था या किसने उनको मजबूर किया ये धमकियां लगाने पर, इसके हवाले से भी बात करेंगे। कल रात से ही जो है वो नाज़रीन लाहौर में इंटरनेट सर्विस जो है वो बंद थी और आज सुबह 10 बजे से 3 बजे तक पूरे पाकिस्तान में ही जो है वो कुछ सोशल मीडिया ऐप्स बंद कर दिए गए थे। लेकिन लाहौर में जो इंटरनेट सर्विस बंद हुई उस पर नून लीग ने क्या मौक़िफ़ अपनाया। नून लीग का जो सोशल मीडिया सेल है वो कल रात से ही उन्होंने जो है वो आसमान सर पर उठा रखा था और उनके बयानात से जो है वो यही लग रहा था कि जो जाती उम्रा है, उनके शरीफों का जो महल है वो चंद ही लम्हों में मस्मार होने जा रहा है। 25 से 30 कंटेनर जो हैं जाती उम्रा के बाहर जो अड्डा प्लॉट है वहाँ पहुंचा दिए गए थे और इसके पीछे क्या वजह थी कि मुस्लिम लीग नून ने जो है वो अपने कारकुनान को फ़ौरन बुलाना शुरू कर दिया और ऐसे बयानात आ रहे थे कि जैसे जो है वो जाती उम्रा पर क़यामत आ चुकी हो, कि मरीम नवाज़ का घर, नवाज शरीफ का घर जो है वो मस्मार करने के लिए कंटेनर्स लगा दिए गए हैं और हुकूमत बड़ा ऑपरेशन करने जा रही है, इसलिए सब वहाँ जमा हो जाएं। उन्होंने फ़ौरन जो है वो अपने कारकुनान को हुक्म जारी करना शुरू कर दिया और कुछ ही लम्हों में जो है वो सैकड़ों की तादाद में नून लीग के जो कारकुनान हैं वो जाती उम्रा के बाहर पहुंच गए और उन्होंने जो है वो जाती उम्रा का घेराव कर लिया। मरियम औरंगज़ेब साहिबा, अता तारड़ साहब और उज़्मा बुखारी साहिबा, ये वो कारकुनान हैं नून लीग के जो कि शायद बहुत ज़्यादा या तो सैलरी लेते हैं या शायद इतने ज़्यादा जो है वो फारिग समझे जाते हैं कि इनको रात के 2 बजे 3 बजे भी कॉल की जाए तो ये उसी वक्त तैयार होकर जो है वो फ़ौरन पहुंच जाएंगे उस मुकाम पर जहां उनको बुलाया जाता है। तो ये तीनों भी जो है वो अपनी जानों का नजराना पेश करने और कंटेनर्स के आगे लेटने, बल्कि टैंकों के आगे जो है वो लेटने के लिए पहुंच जाते हैं। वहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर देते हैं कि हमने तो स्टे लिया है अदालत से, फिर हुकूमत कैसे जो है वो हमारे साथ ज्यादती कर सकती है और इदारे जो है वो इस पर नोटिस लें और हम जो है वो हम बहुत मजलूम लोग हैं लेकिन हुकूमत जो है वो हमारे साथ ज्यादती करी है। मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो है, जो कि मरियम नवाज़ की बल्कि नून लीग की तर्जुमान हैं और मरियम नवाज़ के ही नक्शे कदम पर चल निकली हैं कि झूठ बोलते बोलते सोचती भी नहीं है कि उन्होंने कितना बड़ा झूठ बोल दिया है। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहती हैं कि मेरा अभी जो है वो मरियम नवाज़ से रब्ता हुआ है और मरियम नवाज़ ने मुझे यही कहा है कि वो बड़ी हौसले वाली हैं। पहले तो उन्होंने मरियम नवाज़ की तारीफ़ों के पुल बांधना शुरू कर दिए कि वो अपने बाप की तरह जो है वो बड़ी हौसले वाली हैं वो निहत्ती लेकिन हैं हौसले वाली। तो मरियम नवाज़ का यही कहना था कि हम अवामी लोग हैं और हमारे अगर घर गिरा भी दिए जाते हैं तो हम झोंपड़ी में रह लेंगे, लेकिन जो है वो गरीब आवाम का हम दर्द रखते हैं और हम उनके लिए आवाज़ उठाते रहेंगे। इस किस्म के जो है वो बयानात मरियम नवाज़ ने जारी किए हैं। ये कहना था मरियम औरंगज़ेब का। और साथ ही वो ये भी कहती हैं कि अगर 30 साल पहले जो है वो अगर ये फ्रॉड था तो 30 साल पहले क्यों नहीं पकड़ा, अब जो है वो इस पर क्यों कार्रवाई की जा रही है, क्या ज़रूरत पड़ गई कार्रवाई करने की। तो इन मोहतरमा से कोई पहले तो ये पूछे कि अगर चोर जो है वो चोरी करता है तो क्या वो ये बताता है कि मैंने फ़लानी जगह पर चोरी की है या मैंने इतने की चोरी की है, या वो पुलिस को इत्तला करता है कि मैं चोरी कर चुका हूँ, अब आकर जो है वो मुझे गिरफ्तार कर लिया जाए। तो ये इस किस्म के बयानात जो है वो कल रात दे रही थी। साथ ही जो है वो अता तारड़ साहब धमकी लगाते हैं
کہ اگر جاتی عمرہ کی ایک اینٹ بھی ہلائی گئی، میں یہاں جاتی عمرہ گرانے کی بات نہیں کر رہی، میں یہاں مسمار کرنے کی بات نہیں کر رہی، میں کہہ رہی ہوں کہ طارق صاحب کہتے ہیں کہ اگر ایک اینٹ بھی ہلائی گئی تو ہم پورے ملک کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ یہ ان لوگوں کی ذہنیت ہے، یہ ان لوگوں کا جو ہے وہ دماغ ہے کہ آپ کا کہاں ایک جاتی عمرہ اور کہاں پورا ملک۔ تو یہ کہتے ہیں کہ اگر جاتی عمرہ کو کچھ ہوا تو ہم جو ہے وہ پورے ملک کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ جاتی عمرہ کا جو ہے انہوں نے اپنے کارکنان کے ہمراہ جو ہے وہ گھیراؤ کر رکھا تھا، بالکل ایسے ہی کہ اگر جو ہے وہ کہیں سے تیر آتے ہیں تو پہلے وہ کھائیں گے اور پھر جو ہے وہ جاتی عمرہ تک پہنچنا ہے اگر حکومت نے تو ان لوگوں کی لاشوں پر سے گزرنا پڑے گا۔ اسی پر جو ہے وہ حکومت کا موقف بھی سامنے آتا ہے۔ شہزاد اکبر صاحب جو ہیں وہ ان دنوں لاہور میں ہی موجود ہیں، وہ اس سارے ڈرامے پر جو ہے وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں اور میڈیا جب ان سے سوال کرتی ہے کہ آپ نے اب تک جو ہے وہ عوام کو اندھیرے میں کیوں رکھا، قوم کو اندھیرے میں کیوں رکھا ہوا تھا، تو شہزاد اکبر صاحب کہتے ہیں کہ میں بھی قانون سمجھتا ہوں، میں بھی وکیل ہوں، اور جس طرح کے بیانات جو ہے وہ یہ جاری کر رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ انہوں نے جو ہے وہ تمام تر تفصیلات کل پریس کانفرنس میں جو ہے وہ میڈیا کے سامنے رکھی کہ یہ کس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ 30 سال پہلے دھوکے اور فراڈ کے ذریعے سرکاری زمین اپنے نام ٹرانسفر کی، اور کسی بھی شخص کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ سرکاری زمین کو جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے اپنے نام جو ہے وہ ٹرانسفر کرے۔ ساتھ ہی شہزاد اکبر صاحب نے جو نون لیگ کو جواب دیا، جس طرح کا کرارا جواب دیا انہوں نے، میں کہتی ہوں کہ انہوں نے جو ہے وہ نون لیگ کی سینڈ بجائی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ جو انہوں نے ڈرامہ رچایا ہوا ہے، ہم نے جاتی عمرہ مسمار ہی کرنا ہو تو ہم کنٹینرز کیوں لائیں، ہم بلڈوزرز لے کے آئیں گے، کیونکہ رائیونڈ کی جو روڈ ہے اس پر ویسے بھی ہیوی ٹریفک رہتی ہے۔ اگر انہوں نے وہاں پر کوئی 8-10 کنٹینرز دیکھ بھی لیے ہیں تو یہ لوگ یا تو پاگل ہو گئے ہیں یا حواس باختہ ہو گئے ہیں کہ ان کو لگ رہا ہے کہ ہم جاتی عمرہ جو ہے وہ مسمار کرنے جا رہے ہیں۔ شہزاد اکبر یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ہم نے کارروائی کرنی ہوگی، ہم جب کارروائی کریں گے تو ہم کنٹینرز لے کر کیوں جائیں گے، ہم بلڈوزرز لے کر جائیں گے اور پورا جاتی عمرہ جو ہے وہ مسمار کریں گے۔ ریاست کو کارروائی کرنے کے لیے جو ہے وہ کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ معاملہ جو ہے وہ پنجاب حکومت کا ہے تو وہ خود اس کو دیکھ لیں گے کہ کس طرح سے جو ہے انہوں نے 30 سال پہلے یہ زمین ہتھیائی تھی اور اپنے نام جو ہے وہ ٹرانسفر کروائی۔ اس پریس کانفرنس کے بعد نون لیگ کا سوشل میڈیا سیل خود بخود جو ہے وہ خاموش ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے جو خود کو بڑا 30 مار خان سمجھتے ہیں، وہ دھمکیاں دینے پر اتر آتے ہیں، اور جس طرح سے آج انہوں نے پریس کانفرنس کی، بڑا جو ہے وہ دھمکی امیز لہجہ تھا ان کو، اور انہوں نے کہا کہ اگر 12 لاکھ دے کر جو ہے وہ بنی گالہ کی زمین ریگولرائز کرائی جا سکتی ہے تو جاتی عمرہ کیوں نہیں۔ پہلے تو یہ کہ وہ یہ بات تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ غیر قانونی ہے، دوسرا یہ کہ وہ اعلیٰ افسران کو دھمکیاں لگاتے ہیں کہ اگر اس میں آئی جی صاحب شامل ہیں، ڈی آئی جی صاحب شامل ہیں، ایس پی صاحب شامل ہیں، کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اپنی نوکریوں پر رہنا ہے، آپ نے اپنا کام کرنا ہے تو آپ جو ہے وہ سوچیں بھی نہ کہ آپ جو ہے جاتی عمرہ کے خلاف کوئی کارروائی کر سکتے ہیں۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے وہ میڈیا کے سامنے دھمکیاں لگا رہے ہیں، یہ انہوں نے کوئی چھپ کے کسی کو فون نہیں کیا، پردے کے پیچھے جو ہے انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی، بلکہ وہ سرے عام جو ہے وہ دھمکیاں لگا رہے ہیں اعلیٰ افسران کو کہ اگر اپنی نوکریوں پر رہنا ہے، اپنی جان جو ہے وہ آپ کو پیاری ہے تو آپ سوچیں بھی نہ کہ آپ ہمارے خلاف کوئی کارروائی کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھتی رہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔